बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आज वीडियो इंपॉर्टेंट है। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में नहीं, यानी मसनूई ज़हानत के बारे में नहीं है। ये वीडियो किसी सियासी अफरा तफरी पर भी नहीं है। ये वीडियो किसी समाजी दुखड़े पर भी नहीं है। और ये वीडियो उन खतरात के हवाले से जो आपका वजूद ख़त्म कर सकती हैं। और ये वीडियो सिर्फ मैं आपके 14 तबक रोशन करने के लिए कर रहा हूँ। और इस वीडियो को पूरा देख के आप इससे बहुत कुछ सीख भी सकते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि जो कौमें अपने मुस्तकबिल की प्लानिंग नहीं करती वो मुस्तकबिल में जाती ही नहीं, दाखिल ही नहीं होती, किस्सा पारीना हो जाती हैं। दुनिया बड़ी तेज़ी से बदल रही है। इंसान नेज़ों और तलवारों की दुनिया से निकलकर खलाई जहाज़ और इंटरनेट की दुनिया से गुजरते हुए अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की दुनिया के अंदर दाखिल हो चुका है। भारत ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से पहले न्यूज़ एंकर का तजुर्बा कर लिया, जो कई ज़ुबानों पर अबूर रखती है। और नई रिसर्च के मुताबिक ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है 300 मिलियन लोगों की नौकरियां छीन कर उनको मुतासिर कर सकते हैं। एलॉन मस्क ये दुनिया से अपील कर रहा है कि कम से कम 6 महीने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को मजीद काम करने पे या काम सिखाने पे रोक दिया जाए, वरना ये इंसानों के लिए खतरा हो सकती है और इंसानों के अपने कंट्रोल से बाहर हो जाएगा। इसने कभी तेल और सोने की कंपनीज दुनिया की बड़ी कंपनीज कहलाती थी, आज फेसबुक, गूगल और अमेजॉन उनको रिप्लेस कर चुकी हैं। अब तो और अब गूगल के लिए भी खतरा पैदा होता जा रहा है। और ये जो चैट जीपीटी है, जो एक सवाल पे पूरी रिसर्च दे देती है, पूरा फीचर लिख कर दे देती है, सारे मसाइल का हल निकाल लाती है, बड़ी तेजी से अपनी जगह बना रही है। और दूसरी तरफ क्लाइमेट चेंज की तबाही ये अपना मुंह खोले आपको देख रही है। एक छोटा सा ट्रेलर पाकिस्तान गुज़िश्ता साल देख चुका है कि सरसब्ज खेत बंजर जमीनों में कैसे तब्दील हो रही है। आपको पता है कि 2000 से लेकर अब तक खुश साली में तकरीबन 29% या 29% इजाफा हो चुका है। 2050 तक दुनिया का 25% हिस्सा जो है बंजर हो जाएगा, जबकि 2100 तक दुनिया का 50% हिस्सा बंजर होने का खर्चा है। ये गोबी डेजर्ट जो है, जो चाइना से मंगोलिया तक फैला हुआ है, हर साल 6000 स्क्वायर किलोमीटर से ज़्यादा सरसब्ज ज़मीन खा जाता है। सऊदी अरेबिया जैसा सहराई बंजर मुल्क अपनी सरसब्ज ज़मीन पर सिर्फ चंद साल में 3 गुना इजाफा कर चुका है। लेकिन अब इस सब के दौरान क्या आपने कभी इस बात पे गौर किया कि दूसरे ममालिक इस वक्त किस तेजी के साथ अपने मुस्तकबिल के फैसले कर रहे हैं और कैसे हुक्मरान मुस्तकबिल में आने वाले बहरानों के भंवर से अपनी कौम को निकालने के लिए ठीक वक्त पर ठीक फैसले कर रहे हैं। कैसे सऊदी अरेबिया, ईरान और हमारे पड़ोस में चाइना और इंडिया बदलती दुनिया के साथ साथ खुद को बदल चुके हैं और अपने सारे इख्तलाफात भूलकर यकजा होकर तरक्की की नई मनाजिल तय कर रहे हैं। आपने ये नहीं सोचा होगा, क्योंकि आपको पिछले 75 साल में सिर्फ ख्वाब बेचे गए हैं, ज़हनी अय्याशी का सामान मुहैया किया गया, अफसाने और कहानियां गढ़ गढ़ कर सुनाई गई हैं। आपको आज तक किसी भी सियासी जमात या सियासी लीडर ने ठीक मंशूर बताया ही नहीं, जो बताया उसको अपनाया नहीं, तरक्की का रास्ता दिखाया नहीं। कि ना आज मैं आपकी आंखें ज़रूर खोलूंगा और आपको बताऊंगा कि असल तरक्की कैसे की जाती है। जब सऊदी अरेबिया जैसा मुल्क, तरक्की पजीर ममालिक अपने मुस्तकबिल की फिक्र करते हुए बड़े फैसले कर रहे हैं, तो इस वक्त हम तारीख के किस दोराहे पे खड़े हैं? इस वीडियो को अब आपने आखिर तक देखना, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। 1938 के बाद जब सऊदी अरेबिया के तेल की पैदावार शुरू हुई तो वहां के लोगों की किस्मत बदल गई। देखते ही देखते चंद सालों में लोगों को दुनिया की हर आसाइश मिल गई। वो लोग जिस चीज की ख्वाहिश करते वो इन तक पहुंच जाती। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वहां के हुक्मरानों ने यह बात अच्छे से भांप ली कि वक्त कभी भी एक जैसा तो नहीं रहेगा। उन्हें मालूम हो गया कि तेल की पैदावार से अगली चंद दहाइयों तक तो मालामाल हो सकते हैं, लेकिन सिर्फ ऑयल की पैदावार अपने आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल नहीं है उनके। और आपको ये जान के हैरानी होगी कि सऊदी अरेबिया अगर ऑयल एक्सपोर्ट्स ना करे तो आने वाले 221 साल तक अपनी एनर्जी की ज़रूरियात पूरी कर सकता है। वो ऐसा नहीं कर रहा, बल्कि सऊदी अरेबिया के हुक्मरान अभी भी सिर्फ ऑयल एक्सपोर्ट करने पर इक्तफा करने की बजाय दुनिया के तमाम तरक्की याफ्ता ममालिक के साथ मिलकर बड़े बड़े कारोबारी मंसूबों पर काम कर रहे हैं। सऊदी अरेबिया ना सिर्फ आईटी और टेक्नोलॉजी की दुनिया में आगे जा रहा है, बल्कि हैरान कुन तौर पे वो ज़राअत में भी दुनिया को पीछे छोड़ रहा है। आज से 60 साल पहले सऊदी अरेबिया के पास ज़रई ज़मीन सिर्फ 11,400 स्क्वायर किलोमीटर थी, जो आज बढ़कर 35,000 स्क्वायर किलोमीटर हो चुकी है। और ये ज़रई ज़मीन इतनी ज़्यादा है कि इसमें कई छोटे छोटे मुल्क आ सकते हैं। एक वक्त था ना कि सऊदी अरेबिया दुनिया भर से ज़रई अजनास दरामद करता था। सऊदी अरेबिया में खाने पीने की चीज़ों का फुकदान था, वही सऊदी अरेबिया दुनिया को ज़रई अजनास एक्सपोर्ट कर रहा है, सब्जियां एक्सपोर्ट कर रहा है, फल एक्सपोर्ट कर रहा है। और यह सबसे बड़ा और एक अहम और इम्पोर्टेंट सवाल यह है कि सऊदी अरेबिया के पास तो पानी नहीं है, ज़्यादातर ज़मीन पर सहरा है, तो फिर ज़रई ज़मीन के लिए पानी कहाँ से आता है?
تو اس کا حل بھی انہوں نے نکالا. وہ بارشوں سے اکٹھا کیا ہوا پانی جمع کرتے ہیں اور پھر اسے آرٹیفیشل طریقے سے اتنی مقدار میں فصلوں میں سراب کرتے ہیں جتنا پانی کی ضرورت ہو اس فصل کو. یوں ہزاروں ایکڑ کے زرعی فارمز انہوں نے تیار کر لیے اور یہ زرعی زمین آنے والے کچھ سالوں میں مزید کئی سال تک کئی لاکھ ایکڑ بن جائیں گے. اب سعودی عربیہ نے صرف پچھلے سال میں جو ماحول کو بہتر بنانے کے لیے 1,20,00,000 درخت لگائے, اور وہ ہوا میں نہیں لگائے, نہ بلین ٹری سونامی کی طرح ان میں کوئی کرپشن ہوئی, بلکہ یہ سب کچھ عوام کے سامنے ہوا. نیوم سٹی کے بارے میں تو آپ نے سنا ہے. سعودی گورنمنٹ جو ہے وہ $500 بلین کی لاگت سے شہر بنانے کی طرف تو قدم بڑھا چکے ہیں, اور انرجی کے سارے ریسورسز ہونے کے باوجود اس شہر کا سارا نظام رینیوبل انرجی یعنی سولر سسٹم سے چلانے کا منصوبہ بنا رہے ہیں. اور ایک ایسا شہر بنانے جا رہے ہیں جس کے بارے میں انسان سوچ بھی نہیں سکتا, یعنی ایسی چیزوں کو انسان صرف خواب میں دیکھ سکتا ہے یا اسپیس ایکس کی فلم میں, کہ ایک ایسا شہر جو 3 حصوں پہ مشتمل, ایک حصے پہ صرف پودے اور گھر ہیں, دوسرا حصہ جو ہے وہ کمرشل عمارتیں, اور تیسرے حصے میں ایک ایسا ٹرانسپورٹ کا نظام جو ہم صرف فکشنل موویز میں, سائی فائی موویز میں دیکھتے ہیں. اور سارا کچھ حقیقت میں اگلی 1 دہائی میں سعودی عربیہ میں آپ کو دیکھنے کو ملے گا. ہمارے یہاں الٹی گنگا بہہ رہی ہے. ہم دنیا کی مہنگی ترین انرجی اگلے 25 سال کے لیے پہلے ہی خرید چکے ہیں. ہم اپنے حصے کا آدھے زیادہ پانی پہلے کھو چکے ہیں. بھارت میں ایک 11 سالہ بچی نے ایک ایسی ایپ بنا لی ہے جو آنکھوں کی 70% بیماریاں فون کے کیمرے سے سکین کر لیتی ہے, اور ہم اپنی نوجوان نسل کے دماغوں میں نفرت کے بیچ صبح شام بو رہے ہیں ٹک ٹاک کے اندر. آٹے کی بڑی بڑی قطاریں ہماری زندگی کا ایک مقصد بن چکی ہیں. ہمارے دماغ بند ہیں, ہمیں روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں. زرعی زمین بڑھانے کی بجائے ہم ہاؤسنگ سائٹیاں بنا کے زمین کو سکھیڑ رہے ہیں, اور پراپرٹی مافیا حقیقی طور پہ اس ملک کا مالک بنتا جا رہا ہے. پانی کی سطح خطرناک حد تک کم ہو گئی ہے. جس ملک میں لوگوں کا 45% روزگار زراعت سے آتا ہو, جس کا جی ڈی پی کا 22% حصہ زراعت پر مشتمل ہو, وہاں آج سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ آٹا. صرف راولپنڈی اور لاہور میں پچھلے 10 سالوں میں سینکڑوں کسان قتل ہو چکے ہیں کیونکہ انہوں نے اپنی زرعی زمین بڑے بڑے کسانوں کو دینے سے منع کر دیا تھا. کسان بورڈ آف پاکستان کی رپورٹ کے مطابق صرف پنجاب میں 20 سے 30% زرعی زمین جو ہے وہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کی بھیڑ چڑھ چکا ہے. اور یہ تو وہ صوبہ ہے جو پورے پاکستان کی غذا کا 65% پورا کرتا ہے. تو صرف لاہور کے آس پاس 70% زرخیز زمین گھروں اور بڑے بڑے انڈسٹریل یونٹس میں تبدیل ہو چکی ہے. لیکن اس حوالے سے کوئی سیاستدان آپ کو اسمبلی میں بات کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا, کیونکہ ان سب سیاستدانوں کی کسی نہ کسی طرح اس میں انٹرسٹ ہے یا ان کی کمائی ہے. آپ دیکھیں جس وقت سعودی عربیہ اور ایران قریب آ کر پوری دنیا کے توجہ کا مرکز بن رہے ہیں, پوری دنیا کی صحت کا مرکز بننے کے لیے اربوں ڈالر خرچ ہو رہے ہیں, اس وقت ہمارے حکمران اسمبلی میں اپنی اپنی سیاست کی جنگ لڑ رہے ہیں. تو یہ لوگ اپنی قوم کی بقا کے لیے کون سے تیر ماریں گے؟ ہمارے ہمسایہ ممالک جو ہیں وہ سیاحت پہ اربوں ڈالر خرچ کر رہے ہیں, اور یہاں پہ اپنے مقامی سیاحوں کی جیبیں کاٹی جاتی ہیں, ان کو لوٹا جاتا ہے, ان سے غیر انسانی سلوک کیا جاتا ہے. یہاں پہ دوسرے ممالک سے آئے ہوئے سیاح کیسے خود کو محفوظ سمجھیں گے؟ سعودی عربیہ امریکہ کو چھوڑ کر چائنا کے ساتھ ہاتھ ملا کر معاہدے کر رہا ہے. ان دونوں ہماری خارجہ پالیسی کہاں کھڑی ہے؟ ہمارے سیاستدان انہی دنوں میں امریکہ میں ہزاروں ڈالر کے عوض لابنگ فرمز ہائر کر رہے ہیں, اور امریکہ کے گھٹنے پکڑ کے بیٹھے ہیں, آس لگائے بیٹھے ہیں کہ کوئی امریکی نمائندہ ہمارے حق میں ایک ٹویٹ کر دے تو ہم اس پر کیسے دن رات پروپیگنڈا کر کے مزید لوگوں کو گمراہ کریں. ایک غریب کو سمجھ نہیں آ رہا اس نے کل کی روٹی کا بندوبست کیسے کرنا ہے. وہ ممالک اگلے 50 سال کی حکمت عملی بنا کر بیٹھے ہیں, کیونکہ ان کو پتہ ہے کل کو دنیا میں سروائیول کتنا مشکل ہے, بلکہ ناممکن ہے. سعودی عربیہ کو ابھی صرف ایک ڈائیلاگ پارٹنر کے طور پہ ملا ہے, شنگھائی کارپوریشن آرگنائزیشن, اس کا حصہ بنا گیا, ابھی مکمل حصہ نہیں بنا, اور ہم پچھلے 6 سالوں سے اس تنظیم کے پرماننٹ ممبر ہیں, لیکن ہم ابھی تک اسے فائدہ نہیں اٹھا سکے. ہماری ایک حکومت آتی ہے امریکہ سے ڈر کے سی پیک کو بند کر دیتی ہے, دوسری آتی ہے اسے کچھ وقت کے لیے کھول دیتی ہے, تیسری آ کے پھر اس کو بند کر دیتی ہے. پچھلے 10 سال سے یہی تماشا لگ رہا ہے, اور ہم سارے یوں دیکھ رہے ہیں تماشا. چائنا کو سب سے پہلے ہم نے ایک آزاد حیثیت میں تسلیم کیا. چائنا کے ساتھ سب سے پہلے ہمارے تعلقات, اور 73 سال سے اچھے تعلقات, یا یوں کہہ لیں کہ ہمارے حکمران کہتے ہیں ہمارے اچھے تعلقات ہیں, لیکن چائنا سے اپنے قرضے رول اوور نہیں ہم کرا سکتے. چائنا کے صدر پاکستان آنے کا جیسے ہی سوچتا ہے, کوئی نہ کوئی سیاستدان اسلام آباد میں لوگوں کو جمع کر لیتا ہے, ڈی چوک میں دھرنا دے دیتا ہے, یا حکومت کے خلاف جو بھی حکومت اس کے خلاف لانگ مارچ شروع ہو جاتی ہے. ساری کی ساری صورتحال میں کیسے ہمارے یہاں وی وی آئی پی دورے ہوں.